बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कराची का जो सियासी दर्जा हरारत है वो अचानक से बढ़ गया है। क्यों बढ़ा है, इसके पीछे कौन सी वजूहात हैं, आज के इस व्लॉग में अहाता करने की कोशिश करेंगे। एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अजीज़ाबाद में ख़वातीन का जलसा किया, फिर नश्तर पार्क में MQM पाकिस्तान ने पावर शो किया है। एक तरफ PTI भी है, जमात इस्लामी के भी तुंदो तेज़ बयानात आ रहे हैं। साथ ही जो MQM लंदन है, कोई रोज ऐसा नहीं गुजरता कि कराची शहर में किसी ना किसी मकाम पर कोई बैनर या पोस्टर या कोई हल्की फुल्की सरगर्मी दिखाई ना दे रही हो। 2 रोज पहले मुक्का चौक के ऊपर, जाहिर है कि उसका नाम तब्दील किया गया, लेकिन आपको पता है कि जो तारीखी अहमियत के हामिल मकामात, चुरंगियाँ या कोई भी सड़क होती है, उसको नए नाम से पुकारना और मकबूल करना बहुत मुश्किल सा होता है। तो आज भी उसे मुक्का चौक ही कहा जाता है। जो आम अफराद हैं उसे मुक्का चौक ही कहते हैं। तो वहाँ पर पोस्टर्स और बैनर दिखाई दिए। कल रात की बात है कि रफ़ाए आम जो गेट है वहाँ पर भी पोस्टर्स और बैनर वहाँ दिखाई दिए हैं। और कराची शहर के अंदर मैंने जैसे कहा कि कोई रोज़ ऐसा नहीं गुजरता जब कोई एक्टिविटी दिखाई ना दे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM ने जो यके बाद दीगरे, अजीज़ाबाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ख़वातीन का जलसा, फिर अगले रोज़ MQM पाकिस्तान का नश्तर पार्क में ख़वातीन का जलसा, और दोनों का यही तारीख़ी जलसों के दावे करना कितनी हकीकत है, इस पर एक अलग से बात करेंगे। मैं अगला जो व्लॉग बनाऊंगा, और मुझे हंसी भी आ रही थी और यूँ कहें कि रोना भी आता है कि जब हम जो अजीज़ाबाद में पीपल्स पार्टी का जलसा हुआ है उसमें जो तकारीर हुई हैं, मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा अगले व्लॉग में कि क्या मजाक है कराची के शहरियों के साथ किया गया है उस जलसे के अंदर, तकारीर के अंदर। लेकिन बात कर लेते हैं जो स्पेसिफिक कराची शहर के इश्यूज हैं, उस पर हमें इस वक्त जो सबसे बड़ा इशू है, आपके इल्म में है कि NID का एक तालिब इल्म बिलाल, जो स्ट्रीट क्राइम की वारदात के दौरान मारा गया है। कौन बात कर रहा है इसके ऊपर? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बात की है? क्या MQM पाकिस्तान ने बात की है? कोई प्रोटेस्ट लॉन्च किया है? कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की है? उनके घर जाकर कोई बहुत बड़ी ऐसी चीज़ की है जिससे कराची वालों को इत्मीनान हो कि नहीं, स्ट्रीट क्राइम कम हो जाएगा? दूसरी तरफ कराची पुलिस चीफ हैं, वो सब जिम्मेदारियां कराची के शहरियों पर डालते हैं। और एक तरफ IG साहब हैं, वो ये कहते हैं कि कराची के शहरी डाकुओं को पकड़ें और मारें। तो फिर अपोजिशन कौन कर रहा है? कराची शहर में जो जो लोगों के मसाइल की बात कौन कर रहा है, ये एक बहुत बड़ा इशू है। क्या MQM पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर जो पॉलिसी साथ बढ़ा रही है, इससे कराची के अंदर MQM पाकिस्तान की मकबूलियत बढ़ रही है या फिर कम हो रही है? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। मैं कल देख रहा था हाफिज नईमुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मैं कुछ फिगर्स जो उन्होंने बयान किए हैं वो भी आपके सामने रख रहा हूं, और फिर आपको बता रहा हूं कि मसला ये नहीं है कि आप इख्तिदार में हैं। प्रॉब्लम ये है कि कराची शहर की आवाज़ इस वक्त कोई ऐसी तवाना आवाज़ नहीं है, हुकूमती हलकों से लेके अपोजिशन में, असम्बलीज की बात कर रहा हूं, जो कि उठाई जा रही हो, कराची के इश्यूज पे बात की जा रही हो। एक तरफ IG सिंध हैं, कराची पुलिस चीफ हैं, जो इंतहाई गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहे हैं कि जी कराची के शहरी खुद डाकुओं को पकड़ें, मारें और इनाम ले लें। दूसरी तरफ गवर्नर सिंध हैं, वो कह रहे हैं कि ये पुलिस को ये अख्तियार नहीं है इस तरह की बातें करने का, और ये गैर जिम्मेदाराना बयान है, और एक मोबाइल फ़ोन से ज़्यादा कीमती है इंसान की ज़िंदगी, और ये शहरियों का काम नहीं है। और ये बात तो हम भी पहले दिन से कह रहे थे। फिर इस सारे इशू के अंदर बात कौन कर रहा है? एक तरफ खुर्रम शेर जमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सियासी अगर बालादस्ती से ऊपर बात की जाए तो उनके बयानात आ रहे हैं, या फिर हाफिज नईमुर रहमान के बयानात आ रहे हैं। इसके अलावा कराची की ऑनरशिप, कराची के इश्यूज, कोई बात नहीं कर रहा अमली तौर पर। मैं कुछ फिगर्स आपके सामने रखता हूं। NID का स्टूडेंट मारा गया है जी, शहीद हुआ है स्ट्रीट क्राइम के अंदर। और क्या फिगर्स हैं जो हाफिज नईमुर रहमान ने बताए हैं? उन्होंने कहा है कि 52,000 से ज्यादा कराची के जो शहरी हैं उनकी जो मोटरसाइकिलें हैं वो छीनी गई हैं। और कहाँ जा रही हैं, हर पुलिस वाले को पता है, हर पुलिस अफसर को पता है। मिनटों सेकंडों में छीनने के बाद ये चंद घंटों के अंदर जो है वो हब के रास्ते से बलूचिस्तान
کون کون سی بائک جاتی ہیں، کیسے جاتی ہیں، کون سا نیٹ ورک ہے، سب کے علم میں ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ کوئی توانا آواز نہیں ہے، پارلیمنٹ کے اندر ان کی کوئی مضبوط اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ سارا سلسلہ رک جائے، تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ جو 10 گنا حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ موبائل چھیننے کی وارداتیں ہوئی ہیں، اور یہ سینٹرل ڈسٹرکٹ ایسٹ اور ڈسٹرکٹ سینٹرل، جی ہاں، میں بغیر کسی تعصب کی بات کر رہا ہوں، یہ دو اضلاع ایسے ہیں جہاں بہت زیادہ وارداتیں ہو رہی ہیں۔ حالانکہ رچ ایریاز دیکھے جائیں تو ڈی ایچ اے بھی ہے، کلفٹن بھی ہے، ساؤتھ بھی ہے، لیکن وہاں کے بجائے ڈسٹرکٹ ایسٹ اور ڈسٹرکٹ سینٹرل جو ہے وہ سب سے زیادہ وارداتیں ہو رہی ہیں۔ کیوں ہو رہی ہیں؟ ظاہر ہے میرا خیال ہے سب کو پتہ ہے کہ یہ وارداتیں کیوں ہو رہی ہیں۔ جو 455 لوگ اس سال کراچی شہر میں اسٹریٹ کرائم کے اندر شہید ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی اب 30 سالہ پاکستان پیپلز پارٹی کا دور اقتدار ہے، اس میں حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ پولیس میں انہوں نے من پسند بھرتیاں کی ہیں، مقامی پولیس نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ وہی بات ہے جو ایک زمانے تک ایم کیو ایم پاکستان کا موقف تھا کہ مقامی پولیس لائی جائے۔ اب یہی بات حافظ نعیم الرحمان کہہ رہے ہیں۔ مقامی پولیس کا ایشو کیا ہے؟ یہ نہیں ہے کہ جی کوئی اردو بولنے والا ہو، یا کوئی پٹھان ہو، پشتون ہو، یا کسی پنجابی ہو، یا کسی بھی زبان کا بولنا۔ مقامی سے مراد یہ ہے کہ جو یہاں پیدا ہوا، جس کی فیملی یہاں ہے، جس کے سٹیک یہاں پر ہیں، جس کا گھر یہاں پر ہے، جس کی فیملی کو امن و امان کی صورتحال سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ کیوں ایسا؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ وہی امن لا سکتا ہے جو کہ جس کا سٹیک اس کراچی شہر کے اندر ہو۔ تو حافظ نعیم الرحمان نے بھی کہا ہے کہ مقامی پولیس جو ہے اس کے اندر کوئی نہیں ہے۔ مطلب مقامی سے مراد یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ آپ جو لوگ اٹھا کر لے کر آتے ہیں، جن کی فیملیز مختلف صوبوں میں ہوتی ہے پولیس والوں کی، اور ان کو یہاں پر آپ لگا دیتے ہیں، تو ظاہر ہے پھر ان کے لیے تو دبئی سے کم کا معاملہ نہیں ہے۔ اور این اے ڈی کے جو اسٹوڈنٹ ہے، اب انہوں نے کہا کہ مراد علی شاہ بھی تو این اے ڈی کے اسٹوڈنٹ تھے، ان کو یہ احساس نہیں ہے کہ ایک انجینئر بننے والا کراچی کا نوجوان بھی جو ہے وہ اچھا۔ اب اس میں جو حافظ نعیم الرحمان نے بات کی ہے اور بہت خوبصورت بات کی ہے، آپ بہت سارے لوگ ہو سکتے ہیں ناراض ہوں، پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ ان کے اندر کوئی جمہوریت نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں مل کر انتخابات نہیں چاہتے، پیپلز پارٹی بھی اور ایم کیو ایم بھی۔ اور شاید میرا خیال ہے جو اب جلسہ ہوا ہے کراچی کے اندر، ایک عزیز آباد میں پیپلز پارٹی نے کیا، پھر دوسری طرف ایم کیو ایم نے کیا ہے نشرت پارک میں، اور جس طرح ٹائمنگ ان کی چوز کی گئی ہے، لگتا یہ ہے کہ اب یہ سیاسی سرگرمیاں بھی ایک ساتھ مل کر شروع کر رہے ہیں۔ اب دوسری طرف اگر دیکھیں کراچی کے اندر دوسری اگر ہمیں آواز سنائی دیتی ہے تو وہ خرم شیر زمان کی ہے۔ خرم شیر زمان ایک قبرستان میں گئے، اور میں آپ کو بتاؤں، بظاہر ہی کہ معمولی سی بات لگتی ہے کہ یار یہ قبرستان میں جا کر بیان دینے کی کیا ضرورت ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کراچی کے اندر امیر یا غریب جو بھوک کی وجہ سے بھی مرتا ہے، لیکن قبر میں جانے کے لیے اس کو 30 35 40 ہزار روپے چاہیے ہوتے ہیں۔ جی ہاں، جو بھوک کی وجہ سے بھی مر رہا ہے کراچی شہر میں، یا خودکشی کر رہا ہے، یا جس کی فیملی کے ممبرز خودکشی کر رہے ہیں، اس کو بھی قبر میں جانے کے لیے 40 50 ہزار روپے چاہیے، کیونکہ قبریں نہیں ہیں، قبرستان نہیں ہیں۔ قبرستان ہیں تو بلیک کے اندر وہاں قبریں ملتی ہیں، اور یہی بات خرم شیر زمان نے کی ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان دعوے بہت زیادہ ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی دعوے بہت زیادہ ہیں۔ ان جلسوں کے اندر کیا ہوا ہے اور کس طرح کی گفتگو کی گئی ہے؟ کیا نمک پاشی کی گئی ہے یا نمک چھڑکا گیا ہے ان دونوں جلسوں کے اندر کراچی والوں پر؟ میں آپ کو بہت تفصیل کے ساتھ اگلے ولاگ میں کچھ ڈیٹیلز بتاؤں گا، اور پھر فیصلہ آپ پر چھوڑوں گا کہ آپ فیصلہ کریں کہ یہ کیا ہو رہا ہے کراچی کے شہریوں کے ساتھ۔ تو اگلا ولاگ دیکھنا مت بھولیے گا۔ اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور طے کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے کرنٹ افیئرز سے بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ خدا حافظ۔